टोपी में शान, लिबास में शान, सफेद कपड़े में शान, लेनिन कपड़े में शान, मकान में शान, पोटिको में शान, गाड़ी में शान, शादी ब्याह में उन्होंने 25 लाख खर्चा किया, मैं 50 लाख खर्च करके बता दूंगा। शादी में शान, वो 1 करोड़ बेटी की शादी में खर्च किया, मैं 2 करोड़ खर्च करूंगा, चाहे बैंक से कर्जा लेना पड़े, पार्टी का माल दबाना पड़े, चाहे 10-20 साल तक कर्जा चुकाना पड़े, मगर मैं दिखा दूंगा मैं उनकी बेटी से ज्यादा मैं महंगी शादी कर रहा हूं। इसी मुकाबले ने मुझको तबाह हो बर्बाद कर दिया। मस्जिद वीरान हो जाए कोई परवाह नहीं, मदरसा वीरान हो जाए कोई परवाह नहीं, खानकाह उजड़ गई कोई परवाह नहीं, साहब दीन उजड़ने जा रहा है कोई परवाह नहीं, कोई नबी को गाली दे रहा है कोई परवाह नहीं, मगर अपनी शादी रंगीन होनी चाहिए, अपना घर सबसे खूबसूरत होना चाहिए, अपनी जिंदगी गाड़ियों से सजी हुई मस्त होनी चाहिए। इसी मस्ती ने काफिरों के सीनों से हैबत निकाल दिया, इसी मस्ती ने हमें काफिरों के नजदीक जलील कर दिया। वरना एक छुछंदर का पुजारी, बंदर का पुजारी, धतोरा का पुजारी, दरख्त का पुजारी, वो अल्लाह के पुजारी को मिटाने की बात कर रहा है, जिसकी पेशानी जलील है गोबर के सामने, गाय के सामने, भैंस के सामने, बंदर के सामने, छुछंदर के सामने, नदी के सामने, नाला के सामने, आफताब के सामने, महताब के सामने, दरख्त के सामने, किसी आदमी के सामने, यानी जो कदम कदम पे पेशानी को जलील करता है, जो कभी सांप को खुदा कहता है, बंदर को खुदा कहता है, छुछंदर को खुदा कहता है, गिलहरी को खुदा कहता है, छिपकली को खुदा कहता है, इस कदर गलीज सोच वाली कौम, ये कौम मुस्लिम को आंख दिखा रही है, और वह कौम जो खुदाए वाहिद की परस्तार है, जिसकी पेशानी जलील नहीं होती, चांद के सामने, सूरज के सामने, अपने पीर को भी कौम सजदा नहीं करती, अपने नबी को भी सजदा नहीं करती, नबी को अपना रहबर और रहनुमा मानती है। सजदा सिर्फ अल्लाह के सामने, जो खुदाए वाहिद का परस्तार हो, उसको दुनिया की सारी कौमें मिलकर कभी जलील नहीं कर पाएंगी। ऐसा कभी होगा कि बंदर का पुजारी और अल्लाह का पुजारी और दोनों में जंग हो जाए तो बंदर अपने पुजारी की मदद करे और अल्लाह अपने पुजारी की मदद ना करे? ऐसा कभी ना होगा कि छुछंदर का पुजारी हमेशा जलील होगा, रुस्वा होगा, नाकाम होगा। 1500 साल की तारीख बताती है कि खुदा का परस्तार, मुस्तफा का वफादार जिस जंग में जहां गया है, हमेशा फतह उसके कदम चूमे है, कामयाबी ने कदम चूमा है। 1500 साल की हमारी तारीख बता दी, मगर आज हम जलील सिर्फ इसलिए हो गए हमने उन्हीं काफिरों की तरह मकान का मुकाबला शुरू कर दिया, उन काफिरों की तरह हमने कपड़े का मुकाबला शुरू कर दिया, उन काफिरों की तरह हमने जमीन और गाड़ी की खरीदारी का मुकाबला कर दिया। हमने नहीं सुना कि हुजूर ने इस दुनिया के बारे में क्या कहा, हमने नहीं सुना कि मेरे खुदा ने इस दुनिया के बारे में क्या कहा। कुरान पाक में एक सूरत है, सूरह ज़ुखरुफ, उस ज़ुखरुफ सूरत में अल्लाह ने फरमाया है, लौला अन यकुन नासु उम्मतन वाहिदा, अगर सारे लोगों के काफिर होने का चांस नहीं होता तो इतनी दौलतें मैं काफिरों को दे देता कि उनके घर की छतें सोने चांदी की बना देता, उनके घर की सीढ़ियां सोने चांदी की बना देता। यानी अगर सारे लोग काफिर नहीं हो जाते तो मैं इन जलीलों, बंदर, छुछंदर के पुजारियों को इतनी दौलत दे देता, इन लोगों को जो अल्लाह को नहीं मानता इतनी दौलतें दे देता कि उनके मकान की सीढ़ियां, उनके मकान की छतें, उनके मकान के सारे दरवाजे, सारी खिड़कियां सब सोने चांदी की बना देता। बताइए इसके आगे और क्या बात रह जाती है? आज जो हमारे बच्चे, हमारे नौजवान, हमारे लोग काफिरों का मकान, उनकी गाड़ी देखकर जो उनसे मुकाबला करना चाहते हैं, और इसी मुकाबले के चलते नमाज छूट गई, ज़कात छूट गई, रोज़ा छूट गया, मस्जिद की बहारें लूट गई, सिर्फ इसी मुकाबले ने मुझको तबाह कर दिया। वरना अक्लमंद आदमी नमाज छोड़ के पैसा कभी कमा ही नहीं सकता, अक्लमंद आदमी झूठ बोल के कभी पैसा कमा ही नहीं सकता है, क्योंकि उसको दुनिया में रहना है 100 साल, 100 साल 1 मिनट है अल्लाह के नज़दीक, और मरने के बाद अल्लाह के पास जाना है जहाँ का एक दिन 50,000 साल के बराबर है। जो इस पर यकीन रखेगा तो 1 मिनट की खुशहाली के लिए वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को नाराज करके नमाजें छोड़ के अपने आप को जहन्नम में डाल के बाल बच्चों को खुश करने के लिए मकान बनाएगा? वो नहीं बनाएगा। बाल बच्चों की मोहब्बत अपनी जगह, मगर अपनी जन्नत बचा के, अपना ईमान बचा के, अपनी नमाज बचा के अक्लमंद वही है। वरना मेरे मरने के बाद मेरा बच्चा मेरी कब्र पे नहीं जाएगा,
میرا بچہ اسی مکان دکان اپنے 4 بھائیوں کے بٹوارے میں لگ جائے گا. باپ کی پراپرٹی 1 کروڑ کی, کوئی جس کو موقع ملے گا وہی دبانا چاہے گا. 1 کروڑ جس نے کمایا اس کی قبر میں کیا ہو رہا ہے کسی کو فکر نہیں. وہ اژدہا ہے, 99 اژدہا سانپ, کسی کو ڈس رہا ہے. بیٹے کو تو 1 کروڑ کی پراپرٹی 4 بیٹا ہے 25-25 لاکھ میں بانٹنے کے لیے سے فرصت ہی کہاں ہے. اب بڑا بھائی ہے تو وہ دبا چاہتا ہے کہ میں دبا لوں 50 لاکھ روپے, ان تینوں چھوٹوں کو تھوڑا تھوڑا دے دوں. اور چونکہ وہ بڑا تھا, باپ کا سارا پاس بک اس کے پاس ہے اور کس گوڈریج میں کتنا پیسہ ہے وہ سب کو دبا لیتا ہے. تو تم نے نماز چھوڑ کے جو پیسہ کمایا, جھوٹ بول کے جو پیسہ کمایا, اس کے لوٹنے میں تیرا بچہ لگ گیا اور قبر میں ہے 99 اژدہا سانپ اس کا سامان. اس لیے عقل مندی کا تقاضا یہ ہے کہ بچوں کو کھلایا جائے مگر اپنی آخرت بچا کے, مکان بنایا جائے مگر اپنی جنت بچا کے, بیٹی کی شادی کروائی جائے مگر اپنی جنت بچا کے, اپنا مکان بنایا جائے, گاڑی خریدی جائے مگر اپنا ایمان اپنی جنت بچا کے. عقل مند وہی ہے جو بال بچوں کو پالے بھی یا سوچ کر کے پالنا ہم عبادت ہے اور اس کی پرورش مجھ پر فرض ہے, تو فرض اعظم نماز بھی ادا ہوگی اور دوسرا چھوٹا فرض بچوں کی پرورش یہ بھی ہوگی, تاکہ میں ان کے لیے جو پالوں پوسنے کے لیے میں جو مال خریدوں, میں جو محنت کروں, یہ میری محنت بھی عبادت بن جائے اور یہ پرورش بھی مجھ کو جنت دلانے کا ذریعہ بن جائے. عقل مندی کا تقاضا یہی ہے. لیکن کیا ہم کچھ کر رہے ہیں؟ ساری دنیا کے لوگ معلوم ہے. ہم نے نہیں سنا کہ قرآن نے کیا کہا. اللہ نے آخری بات کہہ دی, اگر سارے لوگوں کے کافر ہونے کا چانس نہیں ہوتا تو میں کافروں کو اتنی دولتیں دیتا کہ ان کے گھر کے سیڑھیاں, چھتیں, فرنیچر, دروازے سب سونے چاندی کی بنا دیتا. وَزُخْرُفًا, اللہ کہتا ہے ایسا ہی نہیں, طرح طرح کی آرائشوں اور ڈیکوریشنز سے ان کافروں کا گھر بھر دیتا. دلید, چمار, مزدور, جو مچھیرا, جو بھی کافر ہے سب کے گھر کو میں سونے چاندی کی بنا دیتا. اور اللہ کہتا ہے اگر میں سونے چاندی کی بنا بھی دیتا تو کتنے دن تک اس گھر میں وہ رہے گا؟ اگر میں دنیا کے سارے کافروں کا گھر سونے کا بنا دیا, کتنے دن تک اس گھر میں وہ رہے گا؟ 100 سال. اس کے بعد پھر کہاں جائے گا؟ مرنے کے بعد پھر میرے پاس آئے گا اور یہاں بھڑکتی ہوئی آگ کھربوں سال کے لیے, مہاسنکھوں سال کے لیے دنیا میں رہے گا اس سونے کے مکان میں 100 سال. اور جب مرے گا تو پھر یہاں مہاسنکھوں سال کی آگ اس کے لیے تیار ہے. یہی حضور کی ساری تعلیمات کا نچوڑ ہے. یہی قرآن پاک میں 114 سورتوں میں جتنی باتیں ہیں سب میں سب سے زیادہ جس پوائنٹ پہ قرآن نے زور دیا ہے وہ آخرت اور جنت کی بات ہے. سورہ فاتحہ سے لے کے کلوز بالناس تک 114 سورتوں میں سب سے زیادہ جس پوائنٹ پہ قرآن نے زور دیا ہے وہ جنت, وہ آخرت, وہ ہے فیصلہ کا دن, وہ ہے ڈے آف ججمنٹ. سورہ فاتحہ ہی میں ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین, یعنی اونر آف دا ڈے آف ججمنٹ, یعنی وہ اللہ جو فیصلے کے دن کا مالک ہے. اللہ تو مالک سب کا ہے, ساری دنیا کا, ساری کائنات کا, لیکن خصوصیت کے ساتھ روزے جزا کا مالک کہا.